औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आजकल यूट्यूब और सोशल मीडिया पर बहुत बहस चल रही है। क्या जन्नत के ठेकेदार या हकदार सिर्फ मुसलमान हैं या दीगर मज़ाहिब के नेक और परहेजगार लोग भी जहन्नम का ईंधन बनने से बच जाएंगे। इस बहस में एक तरफ मजहबी मदारिस से फारिगुल तहसील मौलवी हजरात और दूसरी तरफ कॉलेज यूनिवर्सिटियों से इस्लामी आलूम में आला तालीम याफ्ता पीएचडी और पढ़े लिखे असाब भी अपने अपने ख्यालात का इजहार कर रहे हैं। जाहिर है कि यह बहुत हसास मौजू है और दोनों तबकात में मुख्तलिफ नजरियात के हामिल हजरात के पास अपने अपने दलाइल होते हैं। कुरान पाक में यह मौजू 10 से जायद मरतबा 10 से जायद आयात में जेर बहस आया है, मगर बदकिस्मती से कुरानी आयात की तशरीह, तर्जमा और तफसीर हर मकबा फिक्र के मुल्ला और उलमा अपनी अपनी दानिश के मुताबिक करते हैं, और जो उनकी तशरीह और तफसीर से मुत्तफिक ना हो उसे काफिर और मुशरिक ठहराने में हम मुसलमानों का पूरी दुनिया में कोई सानी नहीं। तलुआ इस्लाम के जमाने में यहूदियों को भी यही मर्ज लाहक था कि वो बज़ोम खेश खुद को जन्नत का ठेकेदार समझते थे और अपने अलावा किसी दूसरे मजहब के पैरों को जहन्नम का मुस्तहिक ठहराते थे। फिर अल्लाह ताला ने उन्हें चैलेंज किया कि मुझे तौरात, जबूर और इंजील में कोई एक आयत ऐसी दिखा दो कि मैंने तुम्हें जन्नत का हकदार ठहराया हो। बड़े तरद्दुद से अल्लाह पाक ने यहूदियों के अजहान से ये भूत निकाला तो वो उम्मत मुहम्मदिया के अजहान पर सवार हो गया। अब 15वीं सदी में बड़ी मुश्किल से इंटरनेट और सोशल मीडिया ने मुसलमानों को चैलेंज किया है कि वो अपनी ही अलहामी किताब कुरान पाक से साबित करें कि जन्नत के मजे सिर्फ मुसलमान लूटेंगे और दीगर मजाहिब के पैरोकार जहन्नम का ईंधन बनेंगे। अब सब उलमा, मशाइख और मुल्ला अपनी अपनी बगलें झांक रहे हैं, अपनी अपनी जबान बोल रहे हैं और दूर दराज की कोड़ियां ला रहे हैं। हकीकत यह है कि कोई भी अकलियत पसंदी की यानी यह रैशनलिज्म की बात नहीं करता, और अगर कोई करता है तो सारी इस्लामी दुनिया के मुल्ला उसके पीछे पड़ जाते हैं। इन हजरात की दो रफशानियां सुन सुनकर मैं भी खासी उलझन का शिकार रहता था। एक महफिल में मैंने अपनी इस उलझन का इजहार अपने दोस्तों से किया कि जब भी मैं किसी गैर मुस्लिम मुल्क की सयाहत के लिए जाता हूं तो वहां के लोगों के इखलाक, मुरब्बत, दोस्ताना रवैये, सच्चाई, इंसाफ पसंदी और दीगर अच्छे इंसानी औसाफ को देखकर यकीन ही नहीं आता कि अल्लाह पाक इन लोगों को इसलिए जहन्नम में फेंक देगा कि वो मुसलमान नहीं है और कलमा नहीं पढ़ते, कलमा शहादत नहीं पढ़ते। मगर दोस्तों ने इस मौजू पर बात करने से रोक दिया कि ये वो मामलात हैं जिन पर बात करने से फरिश्तों के भी पर जलते हैं। ऐसी बातें नहीं सोचनी चाहिए, ना ही करनी चाहिए, क्योंकि इनसे ईमान खतरे में पड़ जाता है। खुद खुदा ताला का हुक्म है कि जो मामलात समझ से बाहर हों उन पर एक हद के बाद ज्यादा गौर करना कुफ्र में मुब्तला कर देता है। फिर एक दिन मेरे एक भतीजे ने मुझे व्हाट्सएप पर सूरत बकरा की ये आयत नंबर 62 अरसाल की और मुझे इसका तर्जमा और तशरीह करने को कहा। आयत कुछ यूं है, इन्नल्लज़ीना आमनू वल्लज़ीना हादू वन्नसारा वस्साबईना मन आमन बिल्लाहि वल यौमिल आखिर व आमिला सालिहन फलहुम अजरुहुम इंद रब्बिहिम वला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून।
मौलाना फतेह मोहम्मद जालंधरी ने इस आयत का तर्जुमा यूं किया है, जो लोग मुसलमान हैं या यहूदी या ईसाई या सितारा परस्त, यानी कोई शख्स किसी कौम और मजहब का हो, जो खुदा और रोज़े क़यामत पर ईमान लाएगा और नेक अमल करेगा, तो ऐसे लोगों को उनके अमाल का सिला खुदा के यहाँ मिलेगा और क़यामत के दिन उनको न किसी तरह का खौफ होगा और न वो गमनाक। मौलाना वहीदुद्दीन खां का तर्जमा कुछ इस आयत का इस तरह है कि जो लोग ईमान लाए और जो लोग यहूदी हुए और नसारा और साबी, उनमें से जो शख्स ईमान लाया अल्लाह पर और आखिरत के दिन पर और उसने नेक काम किया, तो उसके लिए उसके रब के पास अजर है और उनके लिए ना कोई डर है और न वो गमगीन। जनाब जावेद अहमद गामदी साहब का नुक्ता नज़र इस बारे में कुछ यूं है। कुरान ने इसकी नफ़ी कर दी। उसने ये कहा है कि दुनिया में जो तुम्हारी गिरोह बंदियाँ हैं, कोई अपने आप को मुसलमान कहता है, कोई यहूदी कहता है, कोई नसरानी कहता है, क़यामत में इनकी बुनियाद पर कोई फैसला नहीं होगा। क़यामत में एक मेरिट मुकर्रर किया गया है, जो उस पर पूरा उतरेगा वो जन्नत में जाएगा। ये बात सारे गिरोहों का नाम लेके कही अल्लाह ताला ने। तो ज़रा सूरह बकरा को कभी सादा तर्जमे के साथ पढ़ लीजिए। पूरी सूरह का मौजू ही ये है कि नजात की बुनियाद किसी गिरोह से ताल्लुक़ नहीं है, वो एक मेरिट है। जो उस पर पूरा उतरेगा वो जन्नत में जाएगा। तो कुरान मजीद में इस तरह की कोई बात नहीं कही, वहाँ साफ साफ बता दिया गया है और वो मेरिट भी बिल्कुल 3 निकात की सूरत में बयान कर दिया गया कि ये है मेरिट, इस पर हर शख्स को जांचा जाएगा, खा वो किसी दूर दराज जगह पे रहता है, खा उसको किसी पैगंबर की दावत पहुंची है, खा नहीं पहुंची है, ये है उसकी बुनियाद। तो उस बुनियाद को वाज़े करके यहूद का बिल्कुल यही दावा था जो हमारे यहाँ है, उसकी अल्लाह ताला ने इतनी सख्ती के साथ तरदीद की है कि कुरान मजीद को पढ़ने वाला तो कोई आदमी ये सवाल सोच भी नहीं सकता। जनाब मिर्जा मोहम्मद अली जहलमी के ख्यालात इस बारे में कुछ यूं हैं। ये दिमाग से बिल्कुल कीड़ा निकाल दें कि मुसलमानों के घर पैदा होने से जन्नत गारंटेड हो चुकी हुई है। हर शख्स को अल्लाह ताला की पहचान करनी है, फिर जितने गिवन सर्कमस्टांसेस थे उसमें उसे जितनी बात समझ आई, अल्लाह ताला उसकी शाकिला के मुताबिक क़यामत के दिन उसका फैसला करेगा। ऐसे लोग कि जिन तक अंबिया की दावत नहीं पहुंची, उनके लिए ना तो नमाज पढ़ना ज़रूरी है, ना रोज़े रखना ज़रूरी है, उनके लिए बस इजमालन इतना कॉन्सेप्ट कि ये कायनात किसी क्रिएटर ने बनाई है, ये काफ़ी है। ये जो आगे की तफसीलात हैं जिनसे रिलीजन डील करता है, ये सिर्फ उन लोगों के लिए है जिन तक दीन की बात पहुंचेगी। और ये कुरान में बिल्कुल वाज़े फतवा है, वमा कुन्ना मुअज़्ज़िबीना हत्ता नबअसा रसूला। हम उस वक्त तक अजाब नहीं देते किसी को जब तक कि उनमें रसूल को मबूस ना करें। रसूल मबूस होंगे तो अल्लाह ताला के अजाब का कोड़ा आएगा, अदरवाइज नहीं। ये सीधी सी बात है। अफ्रीका के जंगलों में या इसी तरीके से ऐसे सहराओं में जहां वक्त के पैगंबर की बात नहीं पहुंची, वहां एक खुदा का मान लेना काफी है। मौलाना वहीदुद्दीन खां की तफसीर तज़कीरुल कुरान में ये मज़कूर है कि सूरत बकरा की इस आयत में 4 गिरोहों का जिक्र है। एक मुसलमान जो हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनकी उम्मत है, दूसरे यहूद जो खुद को हजरत मूसा की उम्मत कहते हैं, तीसरे नसारा जो हजरत मसीह की उम्मत होने के दावेदार हैं, और चौथे साबी जो अपने आप को हजरत याह्या की उम्मत बताते थे। इराक के इलाके में आबाद थे, वो अहले किताब थे और काबा की तरफ रुख करके नमाज पढ़ते थे, मगर अब साबी फिरका खत्म हो चुका है, दुनिया में अब उसका कहीं वजूद भी नहीं। यहां मुसलमानों को अलग नहीं किया है, बल्कि उनका और दूसरे पैगंबरों से निस्बत रखने वाली उम्मतों का जिक्र एक साथ किया गया है। इसका मतलब यह है कि गिरोह होने के एतबार से अल्लाह के नजदीक सब बराबर का दर्जा रखते हैं।
گروہ کے اعتبار سے ایک گروہ اور دوسرے گروہ میں کوئی فرق نہیں. سب کی نجات کا ایک ہی محکم اصول ہے اور وہ ہے ایمان اور عمل صالح. کوئی گروہ اپنے کو خواہ مسلمان کہتا ہو یا وہ اپنے آپ کو یہودی یا مسیحی یا صابی کہے، ان میں سے کوئی بھی محض ایک مخصوص گروہ ہونے کی بنا پر خدا کے یہاں کوئی خصوصی درجہ نہیں رکھتا. درجے کا اعتبار اس پر ہے کہ کس نے خدا کی منشا کے مطابق اپنی زندگی کو ڈالا. مولانا سید ابو العلا مودودی کا ترجمہ اس آیت میں کا کچھ یوں ہے: یہودی نبی عربی کو ماننے والے ہوں یا یہودی ہوں یا عیسائی ہوں یا صابی، جو بھی اللہ اور روز آخر پر ایمان لائے گا اور نیک عمل کرے گا، اس کا اجر اس کے رب کے پاس ہے اور اس کے لیے کسی خوف اور رنج کا موقع نہیں. اس آیت کا سیاق و سباق کچھ یوں ہے کہ اللہ تبارک و تعالی بنی اسرائیل کو اپنے گرام آیا احسانات گروانے کے بعد فرماتے ہیں کہ یہودی جو اس خوش فہمی میں مبتلا ہیں کہ وہ جنت کے ٹھیکیدار ہیں اور باقی مذاہب اور ادیان کے پیروکار جہنم کا ایندھن بنیں گے، ان کو اپنی غلط فہمی دور کر لینی چاہیے، کیونکہ دیگر مذاہب کے وہ پیروکار نمبر 1 جو اللہ پر یقین رکھتے ہیں، نمبر 2 جو روز قیامت اور جزا و سزا پر ایمان رکھتے ہیں، اور نمبر 3 جو نیک عمل کرتے ہیں، انہیں کسی قسم کا رنج و غم نہیں ہونا چاہیے، کیونکہ ان کے اچھے اعمال کا بہترین اجر اللہ سے انہیں ملے گا. گویا جنت جہنم کا فیصلہ ان 3 اہم شرائط پر مبنی ہے. اس سے یہ مترشح ہوتا ہے کہ اب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پیروکار مسلمان جو اپنے آپ کو جنت کا ٹھیکیدار سمجھتے ہیں اور اس گمان میں مبتلا ہے کہ یہودی، عیسائی، صابی اور دیگر ادیان کے پیروکار لازماً جہنم کا ایندھن بنیں گے، وہ جان لیں کہ مذہب خواہ کوئی بھی ہو، اچھے اعمال اور اللہ اور قیامت پر ایمان ہی اصل معیار ہے. پھر اسی آیت پر ہی بس نہیں، آگے بھی بہت سی آیات اس امر کی دلالت کرتی ہیں، مگر مسلمان علماء بلا امتیاز جب اس آیت کی تفسیر کرتے ہیں تو دانستہ صاف اور سادہ تشریح کرنے سے کنی کترا جاتے ہیں یا اونگیاں بونگیاں مارتے ہیں. جو پچھلے ادوار کے محدود علم رکھنے والے افراد منوان تسلیم کر لیتے تھے، مگر اب لوگ مولانا مودودی صاحب پر بھی انگلی اٹھا دیتے ہیں کہ جناب آیت کیا کہہ رہی ہے اور آپ اس کی تشریح و تفسیر کرو کدھر کو موڑے جا رہے ہیں. علامہ ابن کثیر اپنی تفسیر میں لکھتے ہیں کہ صابی کے ایک معنی تو بے دین اور لا مذہب کے ہیں. اس امر پر اتفاق ہے کہ یہ لوگ عراقی تھے اور موصل میں رہتے تھے. حقیقت حال کا علم تو محض اللہ تعالیٰ کو ہے، مگر بظاہر یہی قول صائب معلوم ہوتا ہے کہ صابی لوگ نہ یہودی تھے، نہ نصرانی، نہ مجوسی، نہ مشرک، بلکہ یہ لوگ فطرت پر تھے اور کسی خاص مذہب کے پابند نہ تھے. یاد رہے کہ ابو جہل، ابو سفیان اور ابو لہب اور ان کے ہم خیال مشرکین و کفار مکہ دعوت اسلام کے شروع میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ان کے پیروکاروں کو صابی کہتے تھے. ڈاکٹر شہزاد سلیم، جنہوں نے انگلینڈ کی ویلز یونیورسٹی سے قرآن پاک کی تاریخ میں PhD کی ڈگری حاصل کی ہے، گویا قرآن کے مصدقہ عالم ہیں. ذرا سنیے وہ کیا کہتے ہیں کہ وہ لوگ جو ایمان لائے اور جو یہود ہیں
اور جو نصارہ ہیں اور جو صابی کہلاتے ہیں، ان میں سے جو لوگ بھی اللہ کو جنہوں نے اللہ کو مانا ہے اور قیامت کے دن کو مانا ہے اور نیک عمل کیے ہیں، تو ان کا صلہ جو ہے وہ اللہ کے پاس ہے۔ اور ہمیں یہ معلوم ہے کہ جو تعبیر ہے کہ لا خوف علیہم ولا ہم یحزنون، قرآن مجید میں جنت کی تعبیر ہے، جو ان کے بارے میں کہا گیا کہ جنت میں جائیں گے۔ تو دوسرے لفظوں میں آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے یہ گنوایا ہے کہ ایک آدمی کی جو گروہی نسبت ہے وہ اصل چیز نہیں ہے۔ اصل چیز یہ نہیں ہے کہ وہ یہودی ہے، اصل چیز یہ نہیں ہے کہ وہ نصرانی ہے یا مسلمان ہے جس نے جو ایمان لایا ہے، بلکہ اصل چیز جو ہے وہ تین چیزیں ہیں۔ ایک یہ کہ وہ اللہ پر ایمان رکھتا ہے، دوسرا یہ کہ وہ آخرت پر ایمان رکھتا ہے، اور تیسرا یہ کہ وہ نیک عمل کرتا ہے۔ اگر یہ تین شرائط موجود ہیں تو پھر ایک آدمی جس بھی گروہ سے اس کا تعلق ہو، جس مذہب سے بھی اس کا تعلق ہو، وہ جنت میں جانے کا اہل ٹھہر سکتا ہے۔ اس میں ظاہر ہے کہ یہ استثناء موجود ہے کہ اس سے کوئی ایسا جرم سرزد نہیں ہونا چاہیے جو اس کو ابدی جہنم میں لے جانے والا بنے۔ آگے بڑھنے سے پہلے ہمیں کچھ مزید قرآنی آیات پر غور کرنے کی ضرورت ہے۔ سورت المائدہ کی آیت نمبر 69 میں ارشاد ربانی ہے، 69 سورت المائدہ، ان الذین آمنوا والذین ہادوا والصابئون والنصارى من آمن باللہ والیوم الآخر وعمل صالحا فلا خوف علیہم ولا هم یحزنون۔ مولانا مودودی صاحب نے اس کا ترجمہ کیا ہے اس طرح کہ یقین جانو کہ یہاں اجارہ کسی کا بھی نہیں ہے، مسلمان ہوں یا یہودی، صابی ہوں یا عیسائی، جو بھی اللہ اور روز آخر پر ایمان لائے گا اور نیک عمل کرے گا، بے شک اس کے لیے نہ کسی خوف کا مقام ہے نہ رنج کا۔ گویا اس آیت میں بھی بالکل وہی مضمون اور الفاظ ہیں جو سورت بقرہ کی آیت نمبر 62 میں۔ جاوید احمد غامدی صاحب نے اس بات کو اس پائرائے میں بیان کیا ہے۔ تو یہ سوال پیدا ہوا کہ کیا ان مذاہب کی تقسیم کے لحاظ سے جنت اور دوزخ کے فیصلے ہوں گے؟ اس کا جواب دیا کہ نہیں، اس کے لیے ایک معیار ہے جو قائم کر دیا گیا ہے۔ وہ معیار کیا ہے کہ آدمی اس حقیقت کا اعتراف کرے کہ میرا ایک پروردگار ہے، اور وہ یہ جانے کہ مجھے ایک دن اس کے سامنے جواب دہ ہونا ہے، اور اس جواب دہی کی بنیاد اچھا عمل ہے۔ آپ کرے گا سب مذاہب کے اندر سے، یہودیوں میں سے بھی، مسیحیوں میں سے بھی، مسلمانوں میں سے بھی، اس کے ہر قوم کے اندر سے، دنیا کے اندر جتنی اقوام، جتنے مذاہب پائے جاتے ہیں، اس معیار پر انتخاب کیا جائے گا، بشرطے کہ انہوں نے کسی بڑے جرم کا ارتکاب نہ کیا ہو۔ کتنے لوگ ہوں گے دنیا میں اس وقت جن تک رسالت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت نہیں پہنچی، جن کو معلوم ہی نہیں کہ قرآن خدا کی کتاب ہے، جن تک بات پہنچائی ہی نہیں گئی؟ تو اس وجہ سے ایک چیز ہے کہ پازیٹیولی کیا میرٹ ہے، بیان کریں گے نا آپ ایجابی طور پر، تو وہ تین چیزیں ہیں: خدا پر ایمان، قیامت کے دن پر ایمان، اور اچھا عمل۔ اس کے بعد جرائم ہے۔ اگر آپ نے ان جرائم میں سے کسی جرم کا ارتکاب نہیں کیا تو آپ کے لیے جنت کا وعدہ ہے، اور وہ وعدہ یہودی سے بھی ہے، وہ نصرانی سے بھی ہے، وہ مسیحی سے بھی ہے، وہ یہودی سے بھی۔ اس کے بعد جناب مرزا محمد علی جہلمی کے خیالات بھی کچھ اسی طرح کے ہیں۔ ان الذین آمنوا والذین ہادوا، سورہ بقرہ آیت نمبر 62، بے شک جو لوگ ایمان لائے یا یہودی ہیں، والنصارى، اور نصارہ یعنی عیسائی، والصابئین، اور صابی ابراہیم علیہ السلام کے دین کے ماننے والے، اس سے مراد ستارہ پرست نہیں ہے۔ من آمن باللہ، جو ایمان لے آئے اللہ پر، والیوم الآخر، اور آخرت پر، وعمل صالحا، اور نیک اعمال کرے، فلہم اجرہم عند ربہم، تو اس کے لیے اس کے رب کے ہاں اجر ہے، ولا خوف علیہم ولا ہم یحزنون، اس کے لیے نہ قیامت میں کوئی خوف ہوگا نہ کوئی غم۔ اس میں ایمان برسالت کا ذکر نہیں، لیکن ایمان برسالت کا ذکر سورہ بقرہ کے شروع میں ہو چکا ہے، کیونکہ یہودیوں سے خطاب ہے کہ تم سب سے پہلے اس نبی کے منکر بن رہے ہو۔ لیکن ایبسولوٹلی بھی اگر اس کو دیکھا جائے کہ اگر کسی تک نبی علیہ السلام کی دعوت نہیں پہنچی، ان کو گیون سرکمسٹانسز میں جتنا اللہ کا تعارف ہوا، نبی علیہ السلام کا پیغام بھی پہنچا تو ٹیمپرڈ فارم میں، وہ اللہ تعالیٰ اس کا معاملہ کرے گا، اور اللہ تعالیٰ کے اوپر کسی کی دھونس نہیں ہے، یہ ذہن میں رکھیے گا۔ آخرت کا معاملہ جو ہے وہ چونکہ اللہ کے پاس ہے، اللہ کا فیصلہ ہے جس کے ساتھ جو معاملہ کرے۔ تو صرف جو دنیا کی جوڈیشری میں مقدمہ پیش کر کے آپ نے نہیں جیتنا، اللہ تعالیٰ نے صرف شواہد کی بنیاد پہ فیصلہ نہیں کرنا، گیون سرکمسٹانسز بھی دیکھنا ہے۔ سورت بقرہ کی آیت نمبر 112 میں اس سے ملتا جلتا مضمون بیان کیا گیا ہے۔ بلا من اسلم وجہہ للہ وہو محسن فلہ اجرہ عند ربہ ولا خوف علیہم ولا ہم یحزنون۔ مولانا مودودی صاحب
اس کا ترجمہ یوں کرتے ہیں کہ دراصل نہ تمہاری کچھ خصوصیت ہے نہ کسی اور کی، حق یہ ہے کہ جو بھی اپنی ہستی کو اللہ کی اطاعت میں سونپ دے اور عملاً نیک روش پر چلے، اس کے لیے اس کے رب کے پاس اس کا اجر ہے، اور ایسے لوگوں کے لیے کسی خوف یا رنج کا کوئی موقع نہیں۔ مولانا وحید الدین نے اس کی تفسیر کرتے ہوئے فرمایا ہے کہ کسی گروہ سے وابستگی کسی کو جنت کا مستحق نہیں بناتی۔ جنت کا فیصلہ آدمی کے اپنے عمل کی بنیاد پر کیا جاتا ہے، نہ کہ گروہی فضیلت کی بنیاد پر۔ سورت آل عمران کی آیت نمبر 199 کچھ اس طرح ہے، وَإِنَّا مِنْ أَهْلِ الْكِتَابِ لَمَنْ يُؤْمِنُ بِاللَّهِ وَمَا أُنزِلَ إِلَيْكُمْ وَمَا أُنزِلَ إِلَيْهِمْ خَاشِعِينَ لِلَّهِ لا يشترون بآيات الله ثمنا قليلا أولئك لهم أجرهم عند ربهم إن الله سريع الحساب۔ ڈاکٹر اسرار احمد صاحب نے اس کا ترجمہ اس طرح کیا ہے، بے شک اہل کتاب میں وہ بھی ہیں جو ایمان رکھتے ہیں اللہ پر، اور اس پر بھی ایمان رکھتے ہیں، اور اس پر بھی ایمان رکھتے ہیں جو تم پر نازل کیا گیا یعنی قرآن پاک، اور اس پر بھی جو ان کی طرف نازل کیا گیا۔ اللہ سے ڈرتے رہتے ہیں، وہ اللہ کی آیات کو حقیر قیمت پر فروخت نہیں کرتے، ایسے ہی لوگوں کا اجر ان کے رب کے پاس محفوظ ہے، یقیناً اللہ جلد حساب چکانے والا ہے۔ بیان القرآن۔ اور سورہ حج کی آیت نمبر 17 میں ارشاد خداوندی ہے، ان الذین آمنوا والذین ہادوا والصابئین والنصارى والمجوس والذین اشرکوا ان اللہ یفصل بینہم یوم القیامہ ان اللہ علی کل شیء شہید۔ مولانا فتح محمد جالندری صاحب اس کا ترجمہ اس طرح کرتے ہیں کہ جو لوگ مومن یعنی مسلمان ہیں، اور جو یہودی ہیں اور ستارہ پرست اور عیسائی اور مجوسی اور مشرک، خدا ان سب میں قیامت کے دن فیصلہ کر دے گا، بے شک خدا ہر چیز سے باخبر ہے۔ اس آیت میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے دو مزید گروہ بھی ان گروہوں میں شامل فرما دیے ہیں جن کا ذکر سورہ بقرہ اور سورۃ آل عمران میں آیا، یعنی آتش پرست، مجوسی اور مشرک، یعنی ہنود و بدھسٹ و شنتو جو بتوں کی پوجا کرتے ہیں۔ سابعین میں یقیناً افریقہ کے مقامی مذاہب بھی شامل ہیں جن کے عقائد عراقی، کنانی اور شامی سابیوں سے ملتے جلتے تھے۔ یہاں آیت کے یہ الفاظ نہیں ہیں کہ مسلمانوں کے علاوہ سب کو جہنم رسید کیا جائے گا، بلکہ کہا گیا ہے کہ قیامت کے دن ان کا فیصلہ کر دیا جائے گا، اور فیصلہ یقیناً اعمال اور نیتوں کی بنیاد پر کیا جائے گا۔ اب سورت المائدہ کی آیت 48 ملاحظہ فرمائیے، جس میں ارشاد ربانی ہے، لَكُلٍّ جَعَلْنَا مِنْكُمْ شِرْعَةً وَمِنْهَاجًا وَلَوْ شَاءَ اللَّهُ لَجَعَلَكُمْ أُمَّةً وَاحِدَةً وَلَكِنْ لِيَبْلُوَكُمْ فِي مَا آتَاكُمْ فَاسْتَبِقُوا الْخَيْرَاتِ إِلَى اللَّهِ مَرْجِعُكُمْ جَمِيعًا فَيُنَبِّئُكُمْ بِمَا كُنْتُمْ فِيهِ تَخْتَلِفُونَ۔ مولانا وحید الدین صاحب نے اس کا ترجمہ اس طرح کیا ہے کہ ہم نے تم میں سے ہر ایک کے لیے ایک شریعت اور ایک طریقہ ٹھہرایا، اور اگر خدا چاہتا تو تم کو ایک ہی امت بنا دیتا، مگر اللہ نے چاہا کہ وہ اپنے دیے ہوئے حکموں میں تمہاری آزمائش کرے، پس تم بھلائیوں کی طرف دوڑو، آخر کار تم سب کو خدا کی طرف پلٹ کر جانا ہے، پھر وہ تم کو آگاہ کرے گا اس چیز سے جس میں تم اختلاف کر رہے تھے۔
मौलाना सैयद अबू अल आला मौदूदी साहब ने इसकी तशरीफ तफहीमुल कुरान में इस तरह फरमाई है। नंबर 1, महज इख्तलाफ शराय को इस बात की दलील करार देना गलत है कि ये शरीयतें मुख्तलिफ माखज से माखूज और मुख्तलिफ सरचश्मों से निकली हैं। दरअसल वो अल्लाह ताला ही है जिसने मुख्तलिफ कौमों के लिए मुख्तलिफ ज़मानों और मुख्तलिफ हालात में मुख्तलिफ ज़ाब्ते मुकर्रर। नंबर 2, बिलाशुबा ये मुमकिन था कि शुरू ही से तमाम इंसानों के लिए एक ज़ाब्ता मुकर्रर करके सबको एक उम्मत बना दिया जाता, लेकिन वो फर्क जो अल्लाह ताला के मुख्तलिफ अंबिया की शरीयतों के दरमियान रखा, उसके अंदर दूसरी बहुत सी मसलियतों के साथ एक बड़ी मसलियत ये भी थी कि अल्लाह ताला इस तरीके से अपने बंदों की आजमाइश करना चाहता था। नंबर 3, तमाम शराय से असल मकसूद नेकियों और भलाइयों को पाना, और वो इस तरह हासिल हो सकती हैं कि जिस वक्त जो हुक्म खुदा हो उसकी पैरवी की जाए। लिहाजा जो लोग असल मकसद पर निगाह रखते हैं उनके लिए शराय के इख्तलाफात और मनाहिज के फरूक पर झगड़ा करने की बजाय सही तर्ज अमल ये है कि लोग वही कुछ करें जिसको अल्लाह ताला की मंजूरी हासिल। नंबर 4, जो इख्तलाफात इंसानों ने अपने जमूद, तासुब, हट धर्मी और जहन की उपज से खुद पैदा कर दिए हैं, उनका आखिरी फैसला न मजलिस मुनाजरा में हो सकता है न मैदान जंग में। आखिरी फैसला सिर्फ अल्लाह ताला खुद करेगा, जबकि हकीकत बेनकाब कर दी जाएगी और लोगों पर मुनकशिफ हो जाएगा कि जिन झगड़ों में वो उम्रें खपाकर दुनिया से आए हैं उनकी तह में हक का जौहर कितना था और बातिल के हाशिए की कदर कितनी। लिहाजा खुलासा कलाम यह है कि बिल आखिर हम सबको खुदा की तरफ पलट कर जाना है, फिर वो हमें इस हकीकत से बाखबर करेगा जिसमें हम इख्तलाफात करते रहे इस दुनिया में। अब इसके बाद तो सिर्फ कद बहसों के लिए ही कुछ गुंजाइश रह जाती है, वरना हर बात तो अल्लाह ताला ने खोल कर बता दिया है और उलमाए कराम ने भी कोई लगी लिपटी नहीं रखी। डॉक्टर जाकिर नाइक इस बारे में क्या फरमाती हैं, जरा उसे भी सुन लें। Sister asked a question that many of her Muslim friends say, because she's a Catholic, because she's a Christian, she will go to hell. That is it true that because she's a Christian, you will go to hell? Sister, according to me, if you're a true Christian, if you truly follow the teachings of Jesus Christ, peace be upon him, inshallah you shall go to Jannah. But if you truly follow the teachings of Jesus Christ, peace be upon him, Jesus Christ, peace be upon him, said, seek ye the truth and the truth shall free you. Correct? Now, what you are following, I don't know. Are you following your church or are you following Jesus Christ, peace be upon him? If you are following your church, the chances of going to Jannah is very high. If you are following Jesus Christ, peace be upon him, inshallah, you shall go to Jannah. अब हम आते हैं उन आयात की तरफ जिनमें अल्लाह पाक ने वो सब कुछ मुख्तलिफ कर दिया है जो ऊपर की आयत में फरमाया गया है। सूरत आले इमरान की आयत नंबर 19 में इरशाद फरमाया, इन्नद्दीन इंदल्लाहिल इस्लाम वमख्तलफल्लज़ीना ऊतुल किताबा इल्ला मिन बाद मा जाअहुमुल इल्मु बग़यम बैनहुम वमन यकफुर बिआयतिल्लाहि फ़इन्नल्लाहा सरीउल हिसाब। मौलाना मौदूदी साहब तर्जमा इसका इस तरह फरमाते हैं कि अल्लाह के नजदीक दीन सिर्फ इस्लाम है। इस दीन से हटकर जो मुख्तलिफ तरीके उन लोगों ने इख्तियार किए जिन्हें किताब दी गई, यानी यहूद व नसारा, उनके इस तर्ज अमल की कोई वजह इसके सिवा न थी कि उन्होंने इल्म आने के बाद आपस में एक दूसरे पर ज्यादती करने के लिए ऐसा किया, और जो कोई अल्लाह के अहकामात और हिदायत की इताअत से इनकार कर दे, अल्लाह को उससे हिसाब लेते हुए देर नहीं लगती। मौलाना साहब ने इसकी तफसीर तफहीमुल कुरान में इस तरह फरमाई है,
यानी अल्लाह के नज़दीक इंसान के लिए सिर्फ एक ही निज़ाम ज़िंदगी और एक ही तरीका हयात सही व दुरुस्त है, और वो ये है कि इंसान अल्लाह को अपना मालिक व माबूद तस्लीम करे और उसकी बंदगी और गुलामी में अपने आप को बिल्कुल सपुर्द कर दे, और उसकी बंदगी बजा लाने का तरीका खुद ना ईजाद करे, बल्कि उसने अपने पैगंबरों के जरिए जो हिदायत भेजी है हर कमी बेशी के बगैर सिर्फ उसी की पैरवी करे। इस तर्ज फिक्र व अमल का नाम इस्लाम है, और ये बात सरासर बजा है कि कायनात का खालिक व मालिक अपनी मखलूक और रईयत के लिए इस इस्लाम के सिवा किसी दूसरे तर्ज अमल को जायज तस्लीम ना करे। आदमी अपनी हमाकत से अपने आप को दहरियत से लेकर शिर्क व बुत परस्ती तक हर नजरिए और हर मसलक की पैरवी का जायज हकदार समझ सकता है, मगर फरमा रवाए कायनात की निगाह में तो ये निरी बगावत है। असल बात यह है कि अल्लाह की तरफ से जो पैगंबर भी दुनिया के किसी गोशे और किसी जमाने में आया है उसका दीन इस्लाम ही था, और जो किताब भी दुनिया की किसी जबान और किसी कौम पर नाजिल हुई उसने इस्लाम ही की तालीम दी। इस असल दीन को मसख करके और उसमें कमी बेशी करके जो बहुत से मज़ाहिब नौ इंसानी में राइज किए गए हैं, उनकी पैदाइश का सबब इसके सिवा कुछ ना था कि लोगों ने अपनी जायज हद से बढ़कर हकूक, फायदे और इम्तियाजात हासिल करने चाहे और अपनी ख्वाहिशात के मुताबिक असल दीन के अकायद, असूल और अहकाम में रद्द-ओ-बदल कर डाला। मौलाना वहीदुद्दीन ने इसका तर्जुमा कुछ इस तरह किया है, दीन अल्लाह के नज़दीक सिर्फ इस्लाम है, और अहले किताब ने इसमें जो इख्तलाफ किया है वो आपस की जिद की वजह से किया, बाद इसके कि उनको सही इल्म पहुंच चुका था, और जो अल्लाह की आयतों का इनकार करे तो अल्लाह जल्द हिसाब लेने वाला है। सूरत आले इमरान की आयत 85 में इरशाद रब्बानी है, वमन यब्तगि गैरल इस्लाम दीनन फलन यक़बल मिन्हु वहुव फिल आखिरति मिनल खासिरीन। फतेह मोहम्मद जलंधरी साहब ने इसका तर्जुमा इस तरह किया है कि और जो शख्स इस्लाम के सिवा किसी और दीन का तालिब होगा वो उससे हरगिज कबूल नहीं किया जाएगा, और ऐसा शख्स आखिरत में नुकसान उठाने वालों में होगा। और डॉक्टर इसरार साहब ने इसका तर्जुमा बयानुल कुरान में इस तरह किया है कि जो कोई इस्लाम के सिवा कोई और दीन इख्तियार करना चाहेगा तो वो उसकी जानिब से कबूल नहीं किया जाएगा, और फिर वो आखिरत में खसारा पाने वालों में से होगा, खसारा पाने वालों में होकर रहेगा। अब आते हैं हम सूरत फतह की आयत नंबर 28 की तरफ। हुवल्लज़ी अरसल रसूलहू बिल हुदा व दीनिल हक़ लियुज़हिरहू अलद्दीन कुल्लिहि व कफ़ा बिल्लाहि शहीदा। मौलाना वहीदुद्दीन साहब ने तर्जुमा इस तरह किया है कि वो अल्लाह ही है जिसने अपने रसूल को हिदायत और दीन हक के साथ भेजा ताकि वो उसको तमाम दीनों पर गालिब कर दे, और अल्लाह काफी गवाह है। और सूरत मायदा की आयत नंबर 3 में भी इसी मज़मून को इस तरह इरशाद फरमाया है अल्लाह ताला ने, अल यौमा अकमलतु लकुम दीनकुम व अतममतु अलैकुम निअमती व रदीतु लकुमुल इस्लाम दीना। फी जिलालुल कुरान जो सैयद कुतुब शहीद की किताब तफसीर है उसमें इसका तर्जुमा कुछ इस तरह है। अल्लाह ताला फरमाते हैं, आज मैंने तुम्हारे दीन को तुम्हारे लिए मुकम्मल कर दिया है और अपनी नेमत तुम पर तमाम कर दी, और तुम्हारे लिए इस्लाम को तुम्हारे दीन की हैसियत से कबूल कर लिया है। इसका ये मतलब हरगिज नहीं है कि सिर्फ
حضرت محمد کی امت کا دین ہی اسلام ہے۔ بلکہ سورت بقرہ کی آیت 136 میں اللہ پاک نے وضاحت کر دیا ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے علاوہ ابراہیم علیہ السلام، اسماعیل علیہ السلام، اسحاق علیہ السلام، یعقوب علیہ السلام اور آل یعقوب یعنی حضرت یوسف علیہ السلام اور دیگران، اور حضرت موسیٰ علیہ السلام اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور تمام نبیوں پر اللہ کی طرف سے جو کچھ بھی نازل کیا گیا اس کے ماننے والے سبھی مسلمان ہیں۔ یعنی گویا امت محمدیہ صرف مسلمان نہیں ہے، ان تمام نبیوں پر جو کچھ بھی اللہ کی طرف سے نازل کیا گیا اس کے ماننے والے سبھی مسلمان ہیں۔ قولوا آمنا باللہ وما انزل الینا وما انزل الی ابراہیم واسماعیل واسحاق ویعقوب والاسباط وما اوتی موسیٰ وعیسیٰ وما اوتی النبیون من ربہم لا نفرق بین احد منہم ونحن لہ مسلمون۔ اسی مضمون کو اللہ پاک نے سورت آل عمران کی آیت 84 میں یوں دہرایا ہے، قل آمنا باللہ وما انزل علینا وما انزل علی ابراہیم واسماعیل واسحاق ویعقوب والاسباط وما اوتی موسیٰ وعیسیٰ والنبیون من ربہم لا نفرق بین احد منہم ونحن لہ مسلمون۔ مولانا مودودی صاحب نے اس کا ترجمہ فرمایا ہے، اے نبی کہو کہ ہم اللہ کو مانتے ہیں، اس تعلیم کو مانتے ہیں جو ہم پر نازل کی گئی، اور ان تعلیمات کو بھی مانتے ہیں جو ابراہیم، اسماعیل، اسحاق، یعقوب علیہ السلام اور اولاد یعقوب پر نازل ہوئی تھی، اور ان ہدایات پر بھی ایمان رکھتے ہیں جو موسیٰ علیہ السلام اور عیسیٰ علیہ السلام اور دوسرے پیغمبروں کو ان کے رب کی طرف سے دی گئی۔ ہم ان کے درمیان فرق نہیں کرتے اور ہم اللہ کے تابع فرمان مسلم ہیں۔ مذکورہ بالا دو آیات سے واضح ہوتا ہے کہ کم از کم 1,24,000 امتیں تو ایسی ہیں جو مسلمانوں کے زمرے میں آتی ہیں، خواہ اب ان کی شکل بگڑ کر کتنی ہی بدل چکی ہو۔ کیا معلوم پیراگوئے، پیرو، کولمبیا، بوسنیا، پولینڈ، نامیبیا، بھارت یا موزمبیق میں بھی ان 1,00,000 نبیوں میں سے کچھ نبیوں کا ظہور ہوا ہو۔ سچ پوچھے تو حضرت ابراہیم حنیف علیہ السلام کے دین پر جتنا عمل بیشتر غیر مسلم ممالک میں ہوتا ہے اتنا شاید ہی کسی مسلم ملک میں ہوتا ہو۔ روز قیامت جو حساب کتاب ہوگا وہ شاید نماز، روزہ، حج، زکوٰۃ، شراب، خنزیر، زنا، جوا، پانسے وغیرہ سے بہت آگے کی چیزیں ہیں، کیونکہ دنیا کی 70% آبادی کو تو نماز، روزے، حج وغیرہ کا پتہ ہی نہیں ہے، تو اس کے لیے کس کی پکڑ ہوگی؟ شاید سب سے زیادہ نام نہاد مسلمانوں کی جن کو تبلیغ کی ذمہ داری سونپی گئی ہے، یا ان مسلمان حکمرانوں کی جن کی تبلیغ و ترویج کے معاملے میں مساعی زیرو ہے، یا ان دہشت گرد اور انتہا پسند مسلمانوں کی جو خود کو طالبان، داعش، بوکو حرام، القاعدہ یا حزب اللہ وغیرہ کے لبادے پہنا کر پوری دنیا کو اسلام اور دین محمدی سے متنفر کرنے میں پیش ہے۔ سورت نساء کی آیت 125 میں اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں، وَمَنْ أَحْسَنُ دِينًا مِمَّنْ أَسْلَمَ وَجْهَهُ لِلَّهِ وَهُوَ مُحْسِنٌ وَاتَّبَعَ مِلَّةَ إِبْرَاهِيمَ حَنِيفًا وَاتَّخَذَ اللَّهُ إِبْرَاهِيمَ خَلِيلًا۔
मौलाना मदूदी साहब ने इस तरह तर्जमा किया है, उस शख्स से बेहतर और किसका तरीके जिंदगी हो सकता है कि जिसने अल्लाह के आगे सरे तस्लीम खम कर दिया और अपना रवैया नेक रखा और यकसू होकर इब्राहीम के तरीके की पैरवी की, उस इब्राहीम के तरीके की जिसे अल्लाह ने अपना दोस्त बना लिया था। सूरत अल-अनाम की आयत 161 में इरशाद परवरदिगार है, कुल इन्ननी हदानी रब्बी इला सिरातम मुस्तकीम दीनन क़ियमन मिल्लत इब्राहीम हनीफा वमा कान मिनल मुशरिकीन। फी ज़िलालुल कुरान में इसका तर्जुमा कुछ यूं है, कहो मेरे रब ने बिल यकीन मुझे सीधा रास्ता दिखाया है, बिल्कुल ठीक दीन जिसमें कोई टेढ़ नहीं, इब्राहीम का तरीका जिसे यकसू होकर उसने इख्तियार किया था और वो मुशरिकों में से ना था। इस तफसील के बाद देखिए अब इन मामलात से कोई किस तरह का मजहब अखज़ करता है और दुनिया के दीगर मज़ाहिब के बारे में क्या रवैया इख्तियार करता है। फैसला आप पर मुनहसर है। वमा अलैना इल्लल बलाग।